औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका अपना चैनल अमलियात फॉर ऑल और हम कहते हैं आपको खुश आमदीद। दोस्तों, आज मोहब्बत का एक सदरी तावीज़ आपके लिए लेकर आया हूँ। छोटा सा तावीज़ है, ये ग्राफ आपके सामने बना हुआ है। इसी तरह पहले आपने ग्राफ बना लेना है। दोस्तों, ये ग्राफ मैं इसलिए पहले बना लेता हूँ कि फिर वक्त कम से कम ज़ाया हो। आपका फिर वक्त बहुत कीमती होता है, वीडियो देखना, लंबी वीडियो देखना आपके लिए मुश्किल होता है। दोस्तों, ये नक्श इसको आपने जलाना है। बनाने के बाद मैं उसका तरीका आपको बताऊंगा। ये मोहब्बत की आग लगाने वाला तिलिस्म है। जिसके लिए आप ये बनाने वाले हो, उसके दिल में आपकी मोहब्बत की आग रोशन हो जाएगी और एक ही रात में, सिर्फ एक रात में इंशाअल्लाह ताला फिल अजीज आपको मुकम्मल कामयाबी मिलने वाली है। दोस्तों, देखने में ये बिल्कुल छोटा सा तावीज़ है। मैं यहाँ आपके सामने इसको लिखूंगा। आप जब इसको बनाएंगे और इसको इस्तेमाल करेंगे, इसको जलाएंगे, तो फिर आप देखना इसका कमाल क्या है। तो दोस्तों, ये ऐसा तावीज़ है कि आप अपने महबूब को अपनी मोहब्बत में बेकरार करना चाहते हैं या कोई ऐसी बात मनवाना चाहते हैं जो कि वो नहीं मान रहा, लेकिन बात जायज़ होनी चाहिए। तो इस तावीज़ को आपने रात 12 बजे लिखना है। रात 12 बजे सफ़ेद कागज़ लेना है आपने, और ब्लैक पेन हो आपके पास, ब्लैक मार्कर हो, जिससे आपने इसको बनाना है। सफ़ेद कागज़ हो, बिल्कुल सफ़ेद कागज़ जिस पे लकीरें ना हो, लकीरदार भी नहीं होना चाहिए, बगैर लकीरों की जो प्लेन पेपर होता है, जैसे ये है, ये देखें, जैसे मैं आपको नीचे दिखा देता हूँ, इस तरह से बिल्कुल प्लेन पेपर आपको चाहिए, कोई लकीरदार नहीं चाहिए। उस पर आपने पहले ये ग्राफ बनाना है। उसके बाद आपने इसको लिखना है ब्लैक रंग से, ब्लैक कलर के पेन से आप इसको लिखेंगे। पहले हम तावीज़ को फिलअप करते हैं। दोस्तों, ये ग्राफ तैयार है। इसका कोई चाल वगैरह का चक्कर नहीं है कि किस चाल से आपने इसको बनाना है। आराम से आप इसको बना सकते हो, कोई भी मसला नहीं है। ये देखें, मैं यहाँ पहले 7 लिखूंगा, उसके बाद 9 लिखा जाएगा, उसके बाद हम 6 लिखेंगे, उसके बाद एन लिखा जाएगा। ये पहला खाना आपने फिलअप कर लिया। दूसरे खाने में चलते हैं, तो यहाँ आप 3 लिखेंगे, फिर 8 और फिर एन। अगले खाने में पहले एन आएगा, फिर 1, फिर 2, फिर एन। अगले खाने में 8, 8, 1, 6, 1 और फिर एन। ये एक लाइन हमारी मुकम्मल हो गई। इसी तरह आपने लिखते जाना है। दोस्तों, आप दूसरी लाइन में आते हैं, पहले 6 लिखेंगे, फिर 1, फिर 1, फिर 9 और फिर एन। उसके बाद अगले खाने में 2, 1, 2, 1 और एन। उस अगले खाने में सबसे पहले हम 6 लिखेंगे, फिर 1, 1, 9 और फिर एन। उस अगले खाने में 6 लिखा जाएगा पहले, फिर 1, फिर 9, फिर 1, फिर एन। उसके बाद आखिरी लाइन में हम आ जाएंगे। सबसे पहले हम 6 लिखेंगे, उसके बाद 1, उसके बाद 9 लिखा जाएगा, फिर 1, फिर एन। ये एन तकरीबन हर खाने में आएगा। अगले खाने में 2, 1, 1, 6 और फिर एन। उससे अगले खाने में चलते हैं, 2, 1, 1, 9 और उसके बाद फिर वही एन। आखिरी खाने में आ जाएंगे। सबसे पहले हम 0 लगाएंगे, उसके बाद 1, फिर 9, फिर 1 और फिर एन। ये दोस्तों नक्श आपका तैयार हो गया। इसी तरीके से आपने इस नक्श को बनाना है। मैं आपको इसका टाइम बता चुका हूँ कि रात को आपने इसको बनाना है और रात को भी आपने इसको 12 बजे बनाना है। 12 बजे के बाद 12 बज के, ऐसा ना हो कि आप फिर ज़वाल का टाइम गुजार दें। 12:20 से पहले पहले आपने इसको बनाना है। 12 बजे शुरू करेंगे तो 12:20 तक ये भी 2 मिनट का काम है जो आपके सामने हो गया। अब दोस्तों, इसमें आपने ये तावीज़ आपके पास बन गया। अब इसके ऊपर आपने कुछ पढ़ाई करनी है। पढ़ाई आपने ऐसे करनी है, मिसाल के तौर पर
آپ جس کے لیے یہ عمل کر رہے ہو اس کا نام اکرم ہے. مثال کے طور پر اگر کوئی خاتون یہ عمل کر رہی ہے تو اس کے محبوب کا نام اکرم ہے. آپ نے اس طرح پڑھنا. آپ یہاں بن میں لکھیں گے پھر اکرم کی والدہ کا نام. اگر مثال کے طور پر ہم والدہ کا نام لکھ دیتے ہیں نصرت. اب یہ اکرم ہے اور اس کی والدہ کا نام نصرت ہے. یہ میں آپ کو مثال دے رہا ہوں, کسی کے لیے میں کر نہیں رہا ہوں. مثال دے رہا ہوں کہ آپ کا جو محبوب ہے اس کا نام اکرم بن نصرت ہے. یہ خاتون کے لیے میں بتا رہا ہوں کہ خاتون یہ عمل کر رہی ہے تو وہ پڑھے گی اکرم بن نصرت میری محبت میں بے قرار ہو جائے. یا اس طرح پڑھے گی اکرم بن نصرت میری ہر بات مانے, میری ہر بات مانے. اس طرح سے آپ نے پڑھنا ہے اور یہ 7 مرتبہ پڑھنا ہے. 7 مرتبہ پڑھ کے اس نقش پہ دم کرنا ہے. جو آپ نے لکھا ہے بنایا ہے اس کے اوپر آپ نے دم کرنا ہے اور کچھ نہیں کرنا. اس کے اوپر نام وغیرہ لکھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے. یہ عبارت 7 مرتبہ پڑھنی ہے. اکرم بن نصرت میری ہر بات مانے, اکرم بن نصرت میری محبت میں بے قرار ہو جائے. اور اگر کوئی خاتون ہے, کسی خاتون کے لیے کوئی مرد کر رہا ہے تو اس کا طریقہ کار بھی یہی ہوگا. بس صرف فرق یہ ہوگا کہ وہ خاتون کا نام یہاں لکھے گا, خاتون کا نام, اور پھر بن کی بجائے بنتے لکھے گا. بنتے لکھ کر آگے اس کی والدہ کا نام لکھے گا, آگے اس کے والدہ کا نام یہ لکھ کر اپنے پاس رکھ لینا ہے تاکہ پھر آپ کو پڑھنے میں دشواری نہ ہو. پھر آپ نے یہی کہنا ہے کہ فلاں خاتون بنت فلاں خاتون میری محبت میں بے قرار ہو جائے, یا فلاں خاتون بنت فلاں خاتون میری ہر بات مانے. اس طرح سے آپ نے اس کو پڑھنا ہے دوستو. یہ بھی دیکھ لیں, میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. اور یہ نقش آپ کے پاس تیار ہے. یہ نقش جب آپ اس کے اوپر 7 مرتبہ یہ دم کر چکیں گے, پڑھ چکیں گے, تو پھر آپ نے اس کے اوپر 1-2 قطرے عطر کے لگا دینے ہیں ایسے. بس یہ لگانے کے بعد آپ نے اس نقش کو اسی وقت جلا دینا ہے, بالکل دیر نہیں کرنی. اسی وقت آپ نے اس نقش کو جلا دینا ہے. کوشش کر لینا کہ یہ جو فالتو کاغذ ہے نیچے اس کو الگ کر دیا جائے, اس کو الگ کر کے جلانا. اس کے اوپر نام وغیرہ آپ نے نہیں لکھنے, جو پڑھائی آپ نے کی ہے وہی کافی ہے. 7 مرتبہ آپ اس کو پڑھیں گے اور اس کے بعد آپ اس نقش کو جلائیں گے. کسی بھی طرف سے اس کو آگ لگا دیں. یہ جلانے والا نقش ہے, آپ نے جلا دینا ہے اور مکمل اس کو جلا دینا ہے, رہ نہ جائے, بچ نہ جائے. یہ دیکھو دوستو, یہ جل چکا. اب اس کی راکھ کو آپ نے بہا دینا ہے پانی میں, نہر میں بہا دینا ہے یا دریا میں بہا دینا ہے. اور اگر نہر دریا بھی آپ کے قریب نہ ہو تو پھر آپ اس کو دفن کر سکتے ہیں. بہتر طریقہ یہ ہے کہ آپ اس کو دریا میں بہائیں. اگر تھوڑی دور بھی ہے دریا تو دریا میں بہا دیں, ورنہ آپ اس کو دفن کر دیں, کسی گملے میں کر دیں یا کہیں باغیچے میں دفن کر دیں. اس کو دفن کر دیں, آپ کا عمل مکمل ہو گیا. صبح تک آپ کا مطلوب, آپ کا محبوب آپ کے لیے پاگل ہو جائے گا اور وہ خود ہی پھر آپ کو تلاش کر لے گا. اجازت چاہتا ہوں, جلدی ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.